बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मुज़ालिम का खातिमा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के इंतखाबात का मरहला कामयाबी के साथ मुकम्मल हो गया। मुस्लिम लीग नून के तारिक फारूक आज़ाद कश्मीर की कानून साज असम्बली के स्पीकर और अहमद रजा कादरी ने बतौर डिप्टी स्पीकर हलफ उठा लिया। आज़ाद कश्मीर की कानून साज असम्बली में स्पीकर के लिए पोलिंग के अमल में मुस्लिम लीग नून के तारिक फारूक 32 वोट लेकर 16वें स्पीकर असम्बली आज़ाद कश्मीर मुंतखब हुए हैं। इसी तरह डिप्टी स्पीकर के इंतखाब में मुस्लिम लीग नून के अहमद रजा कादरी 32 वोट लेकर कामयाब करार पाए, जबकि उस पार्टी के आमिर वफार लोन को 14 वोट मिले। स्पीकर और कायम मकाम सदर चौधरी लतीफ़ अकबर ने नौमंतखब स्पीकर चौधरी तारिक फारूक से उनके ओहदे का हलफ लिया, जबकि बादशाह नौमंतखब स्पीकर आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली चौधरी तारिक फारूक ने अहमद रजा कादरी से डिप्टी स्पीकर के ओहदे का हलफ लिया। हलफ बर्दारी की तकरीब असम्बली सेक्रेटेरिएट में मुनक्किद हुई, जिसमें कानून साज असम्बली के अरकान और दीगर मुतल्लिका हुकाम ने शिरकत की। अहमद रजा कादरी ने हलफ उठाने के बाद डिप्टी स्पीकर की हैसियत से अपनी जिम्मेदारियां संभाल लीं। हलफ बर्दारी के बाद स्पीकर चौधरी तारिक फारूक और दीगर अरकान ने नए डिप्टी स्पीकर को मुबारकबाद दी और इनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। अहमद रजा कादरी ने इस मौके पर अपने ओहदे की जिम्मेदारियां आइन, कानून और असम्बली के कवायद ज़वाबित के मुताबिक अदा करने के अज़्म को दोहराया। वाज़ेह रहे गुज़श्ता रोज़ आज़ाद कश्मीर की कानून साज असम्बली के 8 मखसूस नशिस्तों पर होने वाले इंतखाब में मुस्लिम लीग नून ने 6 और पीपल्स पार्टी ने 2 पर कामयाबी हासिल की थी। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली में नौमंतखब 46 अरकान ने हलफ उठा लिया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर के एजाज़ में चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर खुशहाल खान और हुकूमत आज़ाद कश्मीर के तमाम सेक्रेटरीज की जानिब से पुरवकार अलविदाई तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में वज़ीर आज़म फैसल मुमताज़ राठौर की क़यादत, अवामी खिदमत, फलाह बहबूद और रियासती अमूर की मौसर अंजामदेही के लिए इनकी खिदमात को सराहा गया। चीफ सेक्रेटरी और तमाम सेक्रेटरीज ने वज़ीर आज़म की काविशों को खिराज तहसीन पेश करते हुए इनकी खिदमात को काबिल कदर करार दिया। इस मौके पर शुरका ने फैसल मुमताज़ राठौर के लिए मुस्तकबिल में कामयाबी, इज़्ज़त, खुशहाली और नेकनामी की दुआ की और इनके लिए नए ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौके पर वज़ीर आज़म फैसल मुमताज़ राठौर ने चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर और दीगर का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि 8 माह की हुकूमत में सियासी बेएतमादी को एतमाद में बदला, सियासी निज़ाम को फ़ाल बनाया, आज़ाद कश्मीर भर में तामीर और तरक्की के लिए मनसूबे शुरू किए, आवाम की फलाह बहबूद के लिए दिन रात काम किया और गुड गवर्नेंस के क़याम को यकीनी बनाया। उन्होंने मज़ीद कहा कि खुशी और इत्मीनान है कि आवाम की खिदमत और रियासत की तरक्की और खुशहाली के लिए मेहनत और लगन से काम किया, जबकि आइंदा भी अवामी मसाइल के हल के लिए भरपूर किरदार अदा करेंगे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर ने जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर अपने पैगाम में कहा है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से बनिए नौ इंसान को पत्थर के बुतों से आज़ादी नसीब हुई और सबको मबूद बरहक की तरफ जाने का रास्ता मिल गया। वज़ीर आज़म ने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए खुली किताब है, जो बनिए नौ इंसान के लिए एक नमूना और मिसाल की हैसियत रखती है और रहती दुनिया तक मशअल राह है। इनके इरशादात की तामील में सर तस्लीम खम करके ही दुनिया और आखिरत की ज़िंदगी की निजात हासिल की जा सकती है। और उनका मज़ीद कहना था कि इस्लाम हमें कुर्बानी का दर्ज देता है। दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने से दरेग नहीं करना चाहिए और सब्र व इस्तकामत का दामन कभी हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। वज़ीर आज़म ने कहा कि आज़ाद कश्मीर भर में जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजहबी जोश व खरोश से मनाया जा रहा है, ताकि सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उजागर किया जाए और मुसलमान अपनी ज़िंदगियाँ तालीमात मुहम्मदी के मुताबिक ढालें। कश्मीर, फ़लस्तीन और दुनिया के दीगर खित्तों में हमारे मुसलमान भाई और बहनें इस्लाम की सरबुलंदी, अपनी बका और आज़ादी के लिए अपने खून का नजराना देकर इस्लाम की शमा को रोशन किए हुए हैं। उनका मज़ीद कहना था कि कश्मीरी अवाम ने अपने असलाफ के कारनामों को न सिर्फ ज़िंदा रखा बल्कि जदोजहद में सारी दुनिया पर यह साबित कर दिया कि कश्मीरी अवाम मर मिट सकते हैं, लेकिन अपने पैदाइशी हक के खुद इरादियत से कभी दस्तबरदार नहीं हो सकते। मुसलमान कट तो सकता है, लेकिन जुल्म के आगे झुक नहीं सकता।
آزاد جموں کشمیر کے قائم مقام صدر چودھری طارق فاروق نے کہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی تمام انسانوں کے لیے بہترین نمونہ ہے اور فخر موجودات رحمت العالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پرمسرت موقع پر آزاد کشمیر کے ہر چھوٹے بڑے شہر قصبے اور گھر میں عید کا سماں ہے۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پرمسرت موقع پر اپنے خصوصی پیغام میں قائم مقام صدر چودھری طارق فاروق نے کہا کہ ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے اس پاک اور مقدس یوم کی اہمیت ہمیشہ کی طرح بہت زیادہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے سارا عالم جگمگا اٹھا۔ محسن انسانیت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت دنیا میں تشریف لائے جب تمام دنیا کے انسان جہالت، پستی اور کفر کے اندھیروں میں ڈوبے ہوئے تھے، اور اس وقت اخلاق، شائستگی اور تہذیب سے لوگ ناواقف تھے، جائز و ناجائز، حلال حرام، شائستگی کی تمیز سے ناآشنا تھے، قتل، خون ریزی اور بربریت ان کی زندگی کے معمولات تھے۔ انہوں نے مزید کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت انسانیت کی معراج میں بھی بہت بلند ہے۔ دنیا کے اندھیروں میں صرف یہی ایک چراغ ہے، عالم رنگ و بو میں یہی ایک ذات حق اور صداقت کا مرکز اور ہدایت کا روشن مینار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی تمام انسانوں کے لیے بہترین نمونہ ہے۔ تین دہائیوں سے زائد عرصے پر محیط پارلیمانی اور انتخابی سیاست کا تجربہ رکھنے والے مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کے صدر شاہ غلام قادر کو وزیر اعظم آزاد کشمیر کے عہدے کے لیے نامزد کر دیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق گزشتہ ہفتے رائیونٹ میں مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی زیر صدارت اہم مشاورتی اجلاس ہوا، جس میں وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بھی شریک تھیں، اور تفصیلی مشاورت کے بعد شاہ غلام قادر کو آزاد کشمیر کا نیا وزیر اعظم بنانے کا فیصلہ کیا گیا۔ شاہ غلام قادر جمعرات کے روز آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی میں قائد ایوان منتخب ہوں گے، جس کے بعد اسی روز 27 اگست کو شام 5 بجے ہائی کورٹ گراؤنڈ میں نو منتخب وزیر اعظم کی تقریب حلف برداری منعقد ہوگی۔ شاہ غلام قادر کا شمار آزاد کشمیر کے انتہائی تجربہ کار اور منجھے ہوئے پارلیمانی رہنما میں ہوتا ہے۔ وہ 7 مرتبہ آزاد کشمیر اسمبلی کے رکن منتخب ہو چکے ہیں، جبکہ 2006 اور 2016 میں 2 مرتبہ قانون ساز اسمبلی کے اسپیکر بھی منتخب ہوئے۔ اس کے علاوہ وہ وزیر خزانہ، منصوبہ بندی و ترقی، خوراک اور اطلاعات سمیت مختلف اہم وزارتوں کے قلمدان بھی سنبھال چکے ہیں۔ 7 مرتبہ انتخابی کامیابی، متعدد اہم وزارتوں اور 2 مرتبہ اسپیکر کے منصب کا تجربہ رکھنے والے شاہ غلام قادر کی بطور وزیر اعظم نامزدگی کو مسلم لیگ نون کی جانب سے ایک تجربہ کار پارلیمنٹیرین کو حکومت کی قیادت سونپنے کے فیصلے کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ سیاسی حلقوں کے مطابق اسلام آباد کے ساتھ مضبوط روابط اور طویل پارلیمانی تجربہ نئی حکومت کے لیے اہم سیاسی عنصر ثابت ہو سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن نے کامیاب امیدواروں کو انتخابی اخراجات جمع کروانے کا حکم دے دیا ہے۔ آزاد جموں کشمیر الیکشن کمیشن کے ترجمان نے کہا ہے کہ قانون ساز اسمبلی کے عام انتخابات کا عمل میرپور، مظفر آباد ڈویژن اور پونچھ ڈویژن کے ضلع باغ و کوہٹا حویلی میں بالترتیب 27 جولائی، 2 اگست، 10 اگست اور 15 اگست 2026 کو مکمل ہو چکا ہے، جس کی روشنی میں آزاد کشمیر الیکشن کمیشن نے متعلقہ ڈویژن سے انتخابات میں حصہ لینے والے کامیاب امیدواروں کے نوٹیفیکیشن جاری کرتے ہوئے شائع کر دیے ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ آزاد کشمیر الیکشنز ایکٹ کی دفعہ 76 کی روح سے انتخابات میں حصہ لینے والے تمام امیدواروں کے لیے لازم ہے کہ وہ کامیاب امیدواروں کا نوٹیفیکیشن شائع ہونے کے بعد 35 دن کے اندر اپنے انتخابی اخراجات کے گوشوارے فارم 28 پر مرتب کرتے ہوئے اپنے حلقہ کے ریٹرننگ افیسر کے پاس جمع کروائیں۔ ترجمان الیکشن کمیشن نے مزید کہا کہ انتخابی اخراجات جمع نہ کروانے کی صورت میں قانون کے مطابق کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ آئی جی آزاد کشمیر کیپٹن ریٹائرڈ لیاقت علی ملک نے کہا ہے کہ کالعدم ایکشن کمیٹی کے احتجاج کے باعث ریاست میں سیاحت اور تعلیم تباہ ہو چکی ہے۔ آئی جی آزاد کشمیر نے میڈیا نمائندوں سے اہم گفتگو کے دوران کالعدم ایکشن کمیٹی کے شرپسندوں کو بے نقاب کرتے ہوئے کہا کہ کالعدم ایکشن کمیٹی کے کارندوں نے اربوں روپے سے بنی سڑکیں کھود ڈالیں، درخت کاٹ کر ٹمبر مافیا کے حوالے کر دیے، اور کیپٹن ریٹائرڈ لیاقت علی ملک کا کہنا تھا کہ کالعدم ایکشن کمیٹی کے اپنے کارندے کہتے تھے کہ بازار اور مارکیٹیں بند کر دیں گے۔ مظاہرین کے ہاتھوں فورسز کے جوان شہید اور سینکڑوں کی تعداد میں زخمی ہوئے۔ آئی جی آزاد کشمیر
ने कहा कि कालादम एक्शन कमेटी के शरपसंद खवातीन को ढाल बनाकर छुप कर फोर्सेस पर फायरिंग करते हैं। लियाकत अली मलिक का कहना था कि फोर्सेस तो फायरिंग का रद्द-ए-अमल नहीं दे रही, लेकिन सब्र तहम्मुल का मुजाहिरा भी कर रही है। जदीद और ममनुआ हथियारों M4 और M7 से लैस अफराद कौन से पुरअमन एहतजाज का हिस्सा हैं? IG आज़ाद कश्मीर लियाकत अली मलिक का मज़ीद कहना था कि लोगों का रोजगार, बेगुनाह अफराद का कत्ल और अगवा और फोर्सेस की पोस्टों पर ग्रेनेड हमले करने वाले पुरअमन लोग हरगिज नहीं हो सकते। मुजफ्फराबाद और मीरपुर डिवीजन्स में मामूलाते जिंदगी बहाल होने के साथ तालीमी इदारों में भी सरगर्मियां दोबारा शुरू हो चुकी हैं, जबकि रावलाकोट के तलबा की तालीम बदस्तूर मुतासिर है। इन इलाकों में तलबा और तालबात ने अपनी पढ़ाई का सिलसिला दोबारा से जारी रखा हुआ है, जिसे वो नहायत खुश आइंद करार दे रहे हैं, जबकि रावलाकोट में एहतजाज के बायस तालीमी सरगर्मियां ताहाल मुअत्तल हैं, जिसके बायस तलबा को तालीमी नुकसान का सामना है। तालीमी सरगर्मियां बहाल होने पर मुजफ्फराबाद और मीरपुर के तलबा का कहना है कि तालीमी इदारे दोबारा खुलने से इनकी पढ़ाई का सिलसिला बहाल हो गया है, जिससे इन्हें अपने तालीमी अहदाफ पर तवज्जो देने का मौका मिल रहा है। तलबा ने कहा कि पुरअमन माहौल में तालीम का सिलसिला जारी रहना हमारे मुस्तकबिल के लिए इंतहाई ज़रूरी है, इसलिए तालीमी सरगर्मियों का तसलसल बरकरार रहना चाहिए। हम चाहते हैं कि तालीमी सरगर्मियां बिला रुकावट जारी रहें, ताकि हमारा कीमती वक्त ज़ाया ना हो और हम अपनी तालीम मुकम्मल करके मुस्तकबिल के अहदाफ हासिल कर सकें। दूसरी जानिब रावलाकोट के तलबा और तालबात ने कहा कि एहतजाज के बायस हमारे तालीमी इदारे बंद हैं, जिससे हमारी पढ़ाई का शदीद नुकसान हो रहा है और हमारा तालीमी साल ज़ाया होने का खदशा है। तालीमी सरगर्मियां मुतासर होने से हमारा कीमती वक्त ज़ाया हो रहा है, जिसका असर हमारे मुस्तकबिल और कैरियर पर पड़ सकता है। तलबा ने अपील की कि एहतजाज और धरने को ख़त्म करके तालीमी इदारे खोले जाएं, ताकि हम अपनी तालीम जारी रख सकें और अपने मुस्तकबिल के अहदाफ हासिल कर सकें। आज़ाद कश्मीर के शहरियों ने अदाद-ओ-शुमार की रोशनी में पाकिस्तान के दिगर सूबों के मुकाबले में दस्तयाब बुनियादी सहूलियात को बेहतरीन करार दे दिया। आज़ाद जम्मू कश्मीर के शहरियों के मुताबिक आज़ाद कश्मीर में बिजली, आटे के नर्ख से लेकर सड़कों के नेटवर्क, निज़ाम तालीम, सेहत और टेली कम्युनिकेशन समेत कई शोबे पाकिस्तान के दिगर हिस्सों से बेहतर हैं। आज़ाद कश्मीर में बिजली का बुनियादी रेट तकरीबन 3 रुपये फ़ी यूनिट है, जबकि पाकिस्तान के दिगर इलाकों में टैक्सेस, सरचार्जेस और एडजस्टमेंट्स के बायस बिजली कई गुना महंगी है। आटे के मामले में भी आज़ाद कश्मीर की आवाम को नुमायां रिलीफ हासिल है, जहां 20 किलो आटे का थैला 1100 रुपये में फराहम किया जा रहा है। और दुश्वार गुजार जोग्राफिया के बावजूद आज़ाद कश्मीर में सड़कों का वसी नेटवर्क मौजूद है। शहरियों का कहना है कि तालीम के शोबे में आज़ाद कश्मीर की शरह ख्वानदगी तकरीबन 77.8% है, जो पाकिस्तान के दीगर सूबों से बुलंद है। आज़ाद कश्मीर के छोटे से खित्ते में सैकड़ों कॉलेजेस और मुताद्दिद जामियात मौजूद हैं, जो तालीमी सहूलियात की बेहतर सहूलियात ज़ाहिर करती हैं। इसके अलावा दूर उफ्तादा पहाड़ी इलाकों के बावजूद नीलम वैली, जेहलम वैली और दीगर इलाकों तक मोबाइल और टेली कम्युनिकेशन की सहूलियात भी पहुँच चुकी हैं। हरिपुर में दरिंदगी का शिकार होने वाली 5 साला आयत नूर की नमाज जनाजा हज़ारों शहरियों की मौजूदगी में खाद फैक्ट्री के ग्राउंड में अदा कर दी गई। शहरी ज़ारो कतार रोते रहे। हरिपुर में 16 रोज़ कबल आयत नूर घर से खेलने के लिए निकली और लापता हो गई। बच्ची मुर्दा हालत में 15 रोज़ बाद एक कुएं से मिली। CCTV फुटेज से आयत नूर के अगवा में 5 मुल्जिमान की शनाख्त कर ली गई है। 3 मुल्जिमान पुलिस ने गिरफ्तार कर लिए, जबकि 2 की तलाश जारी है। गिरफ्तार 3 मुल्जिमान ने मजिस्ट्रेट के सामने आयत नूर को ज्यादती के बाद फेंकने का इतराफ़ किया। DPO हरिपुर शफीउल्लाह घंडापुर ने बताया कि आयत नूर का मामला इंतहाई हसास नौयत का था। आयत नूर केस में स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम तश्कील दी थी, जिसमें CTD हज़ारा की टीम भी शामिल थी। उन्होंने बताया कि IG के P और ROP हज़ारा ने इस केस में नोटिस लिया। RPO हज़ारा ने हरिपुर का दौरा भी किया और IT की टीम ने 200 CCTV फुटेजेस हासिल की, जिनमें 12 करामत साबित हुई। 20 मशकूक नंबर्स हासिल किए गए, जिन पर मुकम्मल काम किया गया।
ڈی پی او ہری پور نے کہا کہ تفتیش میں بالکل لاپرواہی نہیں کی گئی، ملزمان کی عمر کم ہونے کی وجہ سے موبائل سم ان کے نام پر نہیں تھی، ملزمان کے لواحقین سے تفتیش کی گئی اور ان سے معلومات حاصل کی گئیں۔ شفیع اللہ گنڈا پور نے کہا کہ مرکزی ملزم عثمان نے اپنے جرم کا اعتراف کر لیا اور جج کے روبرو اقبال جرم کر لیا۔ ڈی پی او ہری پور نے کہا کہ والدین سے اپیل کرتا ہوں کہ سوشل میڈیا کے اس دور میں بچوں کی نگرانی کریں اور سوسائٹی سے گزارش ہے کہ اپنی پولیس کو آن کریں اور ان کا ساتھ دیں۔ سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کے جشن کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ شہر شہر کریا کریا خوشیوں کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ ملک بھر میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کل مذہبی عقیدت و احترام سے منائی جائے گی۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر حکومت کی جانب سے ملک بھر میں عام تعطیل کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس دن کی مناسبت سے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موضوع پر سیمینارز، کانفرنسز اور محافل نعت کا اہتمام کیا جائے گا۔ ملک بھر میں جلوس نکالے جائیں گے۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے آج شب ملک بھر کی مساجد میں میلاد اور درود و سلام کی محافل کا انعقاد کیا جائے گا، جس میں علماء کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ پر روشنی ڈالیں گے۔ آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشی میں ملک بھر میں گلی محلوں، بازاروں اور مساجد کو سبز جھنڈیوں اور برقی کمکموں سے سجا دیا گیا ہے، جبکہ سرکاری اور نجی عمارتوں پر بھی چراغاں کیا گیا ہے۔ کئی بازاروں اور شاہراہوں پر محرابیں اور آرائشی دروازے بھی لگائے گئے ہیں۔ عاشقان رسول خانہ کعبہ اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خوبصورت ماڈلز بنا کر سرور کائنات سے اظہار عقیدت کر رہے ہیں۔ آمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے لاہور سمیت ملک بھر کے مختلف مقامات پر جلوس اور ریلیاں نکالی جائیں گی۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے ملک بھر میں نیاز تقسیم کرنے کا بھی اہتمام کیا جائے گا۔ علماء کرام کا کہنا ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عقیدت و محبت کا تقاضا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کا محض ذکر ہی نہ کیا جائے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کر کے ہی انسان دنیا اور آخرت میں سرخرو ہو سکتا ہے۔ اور اب موسم کے حوالے سے خبر شامل کریں گے۔ آزاد کشمیر سمیت ملک کے مختلف شہروں میں 27 اگست سے گرج چمک کے ساتھ بارش کا نیا سلسلہ شروع ہونے کا امکان، محکمہ موسمیات نے الرٹ جاری کر دیا۔ محکمہ موسمیات نے آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، راولپنڈی، اسلام آباد اور خیبر پختونخوا میں بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اسلام آباد میں آئندہ 1 سے 2 روز کے دوران موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے، جہاں درجہ حرارت 36 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ سکتا ہے۔ تاہم 27 اگست سے بارش کے دوران تیز ہوائیں چلنے کی بھی پیشگوئی کی گئی ہے۔ لاہور سمیت پنجاب کے بیشتر علاقوں میں بھی گرمی اور حبس برقرار رہنے کی توقع ہے۔ لاہور میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37 ڈگری جبکہ کم سے کم 29 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق خیبر پختونخوا میں موسم گرم اور مرطوب رہنے کا امکان ہے۔ دیر، سوات، شانگلہ، بنیر، کوہستان، بٹگرام، مانسیرہ، ایبٹ آباد، ہری پور اور جنوبی وزیرستان میں کہیں کہیں بارش متوقع ہے۔ دوسری جانب کراچی میں بھی گرمی اور حبس کی کیفیت برقرار رہنے کی توقع ہے۔ سمندری ہواؤں کی رفتار میں کمی اور ہوا میں نمی کی زیادہ شرح کے باعث شہریوں کو موسم کی شدت زیادہ محسوس ہو سکتی ہے۔ موسمی صورتحال کے پیش نظر شہریوں کو شدید گرمی کے دوران احتیاط کرنے، جبکہ بارش، گرج چمک اور تیز ہواؤں کے دوران غیر ضروری سفر سے گریز کرنے کی ہدایت بھی کی گئی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمیں اجازت دیجیے۔